Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bright Hall Public School Hassan Abdal welcomes you to its online teaching. Our today's lesson is English Grade 7, Lesson number 1. The title of the lesson is Light in the Night. In the last part, we completed the translation of half the chapter. In this part, we'll complete the translation of remaining chapter. By the late 1700s, 18वीं सदी के आखिर में लंदन हैड सो मैनी स्ट्रीट लैम्प्स, लंदन के अंदर इतने ज़्यादा गली के बल्ब या स्ट्रीट लैम्प्स मौजूद थे दैट विजिटर्स टू द सिटी वर अमेज्ड बाय देम, कि शहर में आने वाले लोग उनको देखकर हैरान या सरप्राइज हो जाते थे. अमेज से मुराद है सरप्राइज हो जाना. द लैम्प्स वर फ्यूल्ड बाय वैक्स, लैम्प्स जिस ईंधन के ऊपर चलते थे वो वैक्स थी. वैक्स इज लाइक स्टिकी येलोश मटीरियल जिसको मोम भी कहते हैं, और ऑयल या तेल दैट गेव ऑफ एन अनप्लेजेंट स्मेल. वो तेल या वो वैक्स जलने पर एक इंतहाई नागवार बदबू देते थे. एंड ऑफन ड्रिप्ड, और अक्सर औकात वो गिरते थे. ड्रिप से मुराद ट्रिकल डाउन करना, फॉलिंग ऑफ ड्रॉप्स, टपकना. Many people were employed as lamp lighters. बहुत ज़्यादा लोग मामूर किए गए या उनको मुलाजिम रखा गया as lamp lighters, उन लैम्प्स को रोशन करने के लिए. Because each lamp had to be lit by hand every evening. क्योंकि हर लैम्प को हर शाम को अपने हाथ से या उस मुलाजिम के हाथ से जलाना होता था. तो बहुत ज़्यादा लोगों को उस काम के लिए मामूर किया गया. One German टूरिस्ट, एक जर्मन सयाह, विजिटिंग लंदन, जो कि लंदन में आया इन द 1700s, 18वीं सदी में, रोट इन हिज डायरी, अपनी डायरी में या अपनी किताब में कलम बंद करता है. एज इट वॉज क्वाइट डार्क, जैसा कि बहुत ज़्यादा अंधेरा था. व्हेन आई केम बैक द फर्स्ट इवनिंग, जब मैं अपनी पहली शाम वापस आया, आई वॉज एस्टॉनिश्ड, मैं हैरान रह गया. एस्टॉनिश से मुराद अमेज्ड, सरप्राइज्ड या हैरान हो जाना. एट द एडमायरेबल मैनर, एडमायरेबल से मुराद है काबिल सताइश. वो हैरान रह गया उस काबिल सताइश अंदाज में, मैनर से मुराद अंदाज, इन विच द स्ट्रीट्स आर लाइटेड अप, उस काबिल सताइश अंदाज से वो हैरान रह गया जिसमें गलियों में रोशनी हुई हुई थी उन लैम्प्स की वजह से. द ब्राइट लैम्प्स मेड द सिटी सीम एक्साइटिंग, चमकते हुए लैम्प्स ने शहर को इंतहाई एक्साइटिंग बना दिया. एक्साइटिंग से मुराद दिलचस्प. एंड लाइवली, और जिंदगी से भरपूर. लाइवली से मुराद फुल ऑफ लाइफ, जिंदगी से भरपूर. द लैम्प्स आर सो नियर ईच अदर, एक दूसरे के इतना करीब हैं, दैट इवन ऑन द मोस्ट ऑर्डिनरी, के हत्ता के एक इंतहाई आम एंड कॉमन नाइट्स, और मामूली रातों में, द सिटी हैज़ appearance of a festive illumination. The city has appearance of a festive illumination. Festive से मुराद त्यौहार का मौसम, खुशी के मौसम. illumination से मुराद रोशनी. Lamps एक दूसरे के इतना करीब थे, इस पूरे, if we translate this whole sentence, it will make sense from the beginning. Lamps एक दूसरे के इतना पास थे कि इंतहाई मामूली और आम रातों को भी शहर ऐसा दिखता था. अपीयरेंस मुराद दिखना, ऑफ अपीयरेंस ऑफ अ फेस्टिव इल्यूमिनेशन. सिटी की खद्दो खाल या जो शहर था वो ऐसा दिखाई देता था जैसे वहां पे कोई मेला हो रहा है, जिसकी वजह से इल्यूमिनेशन हुई हुई है, रोशनी हुई हुई है. द लैम्प लाइटर्स क्विकली बिकेम एन इम्पॉर्टेंट एंड वैल्यूड पार्ट ऑफ सोसाइटी. जो लैम्प लाइटर्स या वो मुलाजिम, वो लोग जो कि लैम्प्स को रोशन करते थे, क्विकली बिकेम, बहुत जल्दी बन गए, एन इम्पोर्टेंट एंड वैल्यूड पार्ट ऑफ सोसाइटी, एक इंतहाई अहम और वैल्यूड से मुराद होगी वैल्यूएबल, इंतहाई काबिल कदर, पार्ट ऑफ सोसाइटी, माशरे का एक अहम और काबिल कदर हिस्सा बन गए. दिस वॉज बिकॉज, इसकी वजह ये थी, दे ऑफन बिकेम अ की फिगर इन देयर कम्युनिटीज़, क्योंकि वो ज़्यादातर, ऑफन से मुराद ज़्यादातर, अक्सर औकात, बिकेम अ की फिगर इन देयर कम्युनिटीज़. की फिगर से मुराद एक अहम शख्सियत
بن جاتے تھے ان دیئر کمیونٹیز، اپنی کمیونٹیز میں، اپنے معاشرے میں جہاں پہ وہ رہتے تھے اس علاقے میں. they would walk the same route twice a day. وہ ایک ہی رستے کے اوپر دن میں 2 دفعہ چلتے تھے. روٹ سے مراد رستہ، ٹوائس 2 دفعہ. اینڈ ایز دے چیکڈ، اور اس رستے پر 2 دفعہ چلتے ہوئے ایز دے چیکڈ وہ اس چیز کی جانچ پڑتال کرتے تھے، کلینڈ صاف کرتے تھے، فکسڈ مرمت کرتے تھے، لٹ جلاتے تھے، اور پٹ آؤٹ دا لائٹس یا روشنی بجھاتے تھے. دے وڈ نوٹس، وہ چونکہ ایک ہی رستے پر دن میں 2 دفعہ چلتے ہوئے لیمپس کی جانچ پڑتال کرتے تھے، ان کو صاف کرتے تھے، مرمت کرتے تھے، ان کو جلاتے تھے اور روشنی گل کرتے تھے یا بجھاتے تھے. تو اس پورے عمل کے دوران they would notice what was going on around them. وہ اس چیز کا مشاہدہ کرتے تھے کہ ان کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. many lamp lighters helped to make their routes safer. بہت زیادہ لیمپ لائٹرز نے مدد کی، یقین دہانی، ہیلپ سے مراد مدد کرنا، ٹو میک دیئر روٹس سیفر، اپنے اس رستے کو محفوظ بنانے کے لیے مدد کی. دیئر جاب ریکوائرڈ انرجی، ان کی جو جاب سے مراد کام، یہ کام جو کہ وہ لیمپ لائٹ کرتے تھے. ریکوائرڈ انرجی، ریکوائرڈ سے مراد اس کی ڈیمانڈ، اس کی ضرورت، اس جاب کی ضرورت تھی. کیا؟ انرجی توانائی، اسٹرینتھ طاقت، ایجلٹی مطلب تیزی، اینڈ ریلائبلٹی اور اعتماد. جو وہ کام کرتے تھے اس کی یہ تمام ضروریات تھیں. دے ہیڈ ٹو کیپ دا لائٹس کلین، ان کو لائٹس کو، اسٹریٹ لیمپس کو صاف ستھرا رکھنا ہوتا تھا. میک شور دا وکس ور ٹریمڈ ٹو دا رائٹ لینتھ، اور میک شور سے مراد یقین دہانی کرنا. اس چیز کی بھی وہ ایک تو وہ لیمپس کو لائٹس کو صاف رکھتے تھے، اور اس کے علاوہ وہ کیا کرتے تھے؟ میک شور دا وکس ور ٹریمڈ ٹو دا رائٹ لینتھ، وہ اس چیز کی بھی یقین دہانی کرتے تھے. وکس سے مراد ہے چراغ کی بتی جو ہوتی ہے. دا وکس ور ٹریمڈ ٹو دا رائٹ لینتھ، ٹرم سے مراد ہے تراش خراش کرنا، کاٹنا. وہ اس چیز کی بھی یقین دہانی کرتے تھے کہ چراغ کی بتی جو ہے وہ اس کی تراش خراش ہوئی ہوئی ہے، ٹو دا رائٹ لینتھ، مناسب یا جو صحیح اس کی لینتھ ہے، اس کی لمبائی ہے، اس کے مطابق. اور پھر وہ اور کیا کرتے تھے؟ دے لائٹ ٹینز آف لیمپس ان دا ایوننگ، اور وہ 10 سے بھی کئی زیادہ لیمپس کو شام کے وقت جلاتے تھے ان دی ایوننگ. اینڈ پٹ دیم آل آؤٹ اگین ان دا مارننگ، اور پھر وہ ان کو، پٹ دیم آؤٹ سے مراد ہے ان کو بجھانا، اور پھر وہ اس کو دوبارہ ان لیمپس کو بجھانا اگین ان دا مارننگ، صبح کے وقت. مینی لیمپ لائٹرز ور پلیزڈ ٹو بی گارڈینز، بہت زیادہ لیمپ لائٹرز اس چیز سے خوش تھے. پلیز سے مراد خوش ہونا. ٹو بی گارڈینز ان دیئر کمیونٹیز، گارڈین سے مراد ہے سرپرست ہونا. بہت زیادہ لیمپ لائٹرز اس چیز کی وجہ سے خوش تھے یا کہ وہ اپنی کمیونٹیز، اپنے جہاں پہ وہ رہتے ہیں علاقوں میں سرپرست بن گئے. اینڈ آفن the job would be passed on from parent to child، اور اکثر اوقات یہ کام لیمپ لائٹرز کا would be passed on from parent to child، والدین سے بچوں کو منتقل ہوتا تھا. passed on سے مراد منتقل ہونا. The lamp posts of London were designed with a bar، لندن کے جو لیمپ پوسٹ تھے وہ اس طرح ڈیزائن کیے گئے، اس طرح بنائے گئے. ڈیزائن سے مراد ان کو تشکیل دینے کے عمل کو ڈیزائن کہتے ہیں. The lamp posts of London were designed with a bar sticking out on either side at the top. لندن کے لیمپ پوسٹ کو اس طرح تشکیل دیا گیا، اس طرح بنایا گیا کہ ایک سلاخ جو ان کا ٹاپ کا حصہ تھا، جو کہ ان کا اوپر والا حصہ تھا، وہاں سے ایک سلاخ، either side سے مراد ہے دونوں طرف سے، ہر طرف سے، زیادہ تر 2 اطراف سے ایک سلاخ باہر آئی ہوئی ہوتی تھی. so that the lamp lighters could safely rest his ladder on them، تاکہ جو کہ لیمپ لائٹر ہے وہ انتہائی حفاظت کے ساتھ محفوظ طریقے سے اپنی سیڑھی کو ان کے اوپر رکھ سکے. لیمپ لائٹرز moved quickly، لیمپ لائٹرز بہت تیزی سے چلتے تھے. quickly سے مراد تیزی سے. carrying their ladder، اپنی سیڑھی اٹھائے ہوئے، لیڈر سے مراد سیڑھی.
and going up and down it 100 times of a day. और वो तेजी से चलते थे अपनी सीढ़ी उठाए हुए, और उस सीढ़ी के ऊपर दिन में वो सैकड़ों दफा ऊपर नीचे चढ़ते थे लैंप्स लगाने के लिए या उनको बुझाने के लिए. The lamp posts were decorated with royal crest. जो लैंप पोस्ट थे वो डेकोरेटेड थे, उनको सजाया गया था. डेकोरेशन से मुराद, डेकोरेटेड से मुराद है सजाना, सजावट करना. विद रॉयल क्रेस्ट, एक शाही ताज के साथ. क्रेस्ट से मुराद यहाँ पे ताज है. एंड वर लुक्ड आफ्टर केयरफुली बाय द लैंप लाइटर्स. तो लैंप पोस्ट को सजाया जाता था एक शाही ताज से, और लुक्ड आफ्टर केयरफुली से मुराद उनका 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 ध्यान रखा जाता था इंतहाई हिफाजत के साथ, केयरफुली बहुत ही एहतियात के साथ, बाय द लैंप लाइटर्स, जो कि लैंप लाइटर्स थे. When gas lamps started to be used from 1805 onwards, जब गैस के लैंप्स इस्तेमाल होना शुरू हो गए 1805, सन 1805 और उससे आगे आगे, they changed the work of the lamp lighters. उन्होंने लैंप लाइटर्स का अंदाज जो कि काम करने का था उसको तब्दील कर दिया. The gas lamps were much quicker to light. जो गैस के लैंप्स थे जो कि बाद में 1805 से आगे इंट्रोड्यूस कराया गया, उनका तारुफ कराया गया ऑयल लैंप्स की जगह, वो काफ़ी जल्दी जला लिए जाते थे, उनको जलाना काफ़ी आसान था. एंड डिड नॉट रिक्वायर लॉट्स ऑफ वर्क लाइक दी ऑयल लैंप्स. और इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती थी, रिक्वायर समाज ज़रूरत, लॉट्स ऑफ वर्क लाइक ऑयल लैंप्स, और उनमें उनको जलाने के लिए इतना ज़्यादा काम की मशक्क़त की ज़रूरत नहीं थी जितना कि ऑयल लैंप्स को जलाने के लिए होती थी. सच एज चेंजिंग द स्मेली ऑयल, जैसा कि चेंजिंग से मुराद तब्दील करना, द स्मेली ऑयल, बदबूदार तेल को चेंज करना या तब्दील करना. एंड रिप्लेसिंग एंड ट्रिमिंग विक्स, और विक्स को जो कि चिरागों की बत्ती होती है उसको तब्दील करना या उसकी तराश करने के लिए भी ज़रूरत नहीं थी गैस लैंप्स में, क्योंकि ये उसमें नहीं होती थी. Some of the lamp lighters felt their job was not the same anymore. some of the lamp lighters, कुछ lamp lighters felt, ने महसूस किया, their job, उनकी नौकरी या उनका काम was not the same anymore, अब पहले जैसा नहीं रहा. Charles Dickens captured this feeling in the story The Lamp Lighters, when one character talks about the change from oil to gas lamps. Charles Dickens was a famous English writer of Victorian era. He was born in 18th century and he died in 18th century as well. So during his times, he observed the street lamps and the gas lamps because these were prevalent in his time. So he mentioned the talk of a character in his novel. So we'll discuss this here now. So Charles Dickens captured this feeling. Charles Dickens ने कैप्चर किया, समराद कलम बंद किया, महफूज किया अपनी किताब में, दिस फीलिंग, इस एहसास को, इन द स्टोरी, एक कहानी में, द लैंप लाइटर्स, जिसका अनवान है द लैंप लाइटर्स. व्हेन वन कैरेक्टर टॉक्स अबाउट द चेंज फ्रॉम ऑयल टू गैस लैंप्स, जब एक कहानी का किरदार इस बारे में बात करता है जो कि तब्दीली आई फ्रॉम ऑयल टू गैस लैंप्स, फ्रॉम ऑयल लैंप से गैस लैंप्स में जब तब्दीली आई, जब गैस लैंप्स लगा लिए गए, तो वो क्या डिस्कस करता है. He says, I foresee in this, मैं इसमें देख सकता हूँ. foresee से मुराद है predict करना, anticipate करना, पेशन गोई करना. So वो पेशन गोई करता है. I foresee in this, मैं इसको लेके पेशन गोई करता हूँ. The breaking up of our profession, मतलब कि the breaking up of our profession, हमारे पेशे का इख्तिताम, हमारे पेशे की ज़रूरत नहीं रहेगी. There's no more going the rounds to trim by daylight, अब हमें नहीं ज़रूरत पड़ती going the rounds, जाना बाहर, to trim the by daylight, तराश करना दिन के वक्त ऑयल लैंप्स की. no more dribbling down of the oil, अब ऑयल जो है ड्रिबल डाउन नहीं करता क्योंकि अब गैस लैंप्स है. no more dribbling down of the oil, अब तेल नीचे नहीं गिरता. on the hats, टोपियों के ऊपर. and the bonnets of ladies, bonnets is also kind of hats which were worn by the female population in the Victorian era. And so the character talks that there is no more dribbling down of the oil on the hats and bonnets of ladies and gentlemen when one feels in spirits. अब जब एक इंसान when one feels in spirits से मुराद है जब एक इंसान काम के लिए बाहर निकला है और वो काफ़ी
جوش میں ہے, کافی پرعزم ہے, تو اب اس کو ضرورت نہیں محسوس ہوتی کہ نیچے سے تیل صاف کرنا ہے, وہ تیل جو کہ ٹوپیوں کے اوپر خواتین اور حضرات کی پہ گرتا ہے. اینی لو فیلو کین لائٹ اے گیس لیمپ. ادھر وہ کمپیریزن کر رہا ہے, از ڈرائنگ اے کمپیریزن that how the nature of job has changed. So he says any low fellow can light a gas lamp. اب کوئی بھی انسان جو کہ اتنا جوشیلا نہیں ہے وہ گیس لیمپ آسانی کے ساتھ لگا سکتا ہے. اب اتنی زیادہ طاقت یا اب اتنی زیادہ جوش واللہ یا محنت نہیں ضرورت اس کی گیس لیمپس کے انٹروڈکشن کی وجہ سے. گیس لیمپس were better than oil lamps in many ways. گیس لیمپس آئل لیمپ سے بہتر تھے, بیٹر سے مراد بیٹر, in many ways, بہت زیادہ طریقوں میں. although a big issue with them was that every now and again one would blow up. although سے مراد ہے اگرچہ ان کے ساتھ ایک بہت بڑا مسئلہ تھا, a big issue. وہ مسئلہ کیا تھا, was that every now and again means from time to time sorry, from time to time, ہر تھوڑی دیر بعد, one would blow up. ان گیس لیمپس میں سے ایک پھٹ جاتا تھا. blow up سے مراد ہے پھٹنا. اوور ٹائم, وقت گزرنے کے ساتھ, گیس لیمپس ریپلیسڈ آئل لیمپس. گیس لیمپس نے آئل لیمپس کی جگہ لے لی, ریپلیس سے مراد جگہ لے لی, ان کا متبادل بن گئے. لیٹر, بعد میں, ود دا انوینشن آف الیکٹریسٹی, انوینشن سے مراد ایجاد, بعد میں, لیٹر ود دا انوینشن آف الیکٹریسٹی, بعد میں بجلی کی ایجاد سے, گیس لیمپس were replaced by the electric lamps which now dominate modern streets. تو جب when the invention of electricity took place, the gas lamps were also replaced by the electricity lamps. So we'll do the translation now. Later with the invention of electricity, بعد میں بجلی کی ایجاد سے gas lamps were replaced by electric lamps. gas lamps تبدیل ہو گئے by the electric lamps, بجلی سے چلنے والے لیمپ سے, which now dominate, جو کہ اب کثیر تعداد میں ہے, dominate سے مراد ہے کثیر تعداد ہے ان کی, ماڈرن اسٹریٹس, جو جدید سڑکیں ہیں ان پر الیکٹرک لیمپس کی کثیر تعداد ہے. ٹوڈے دیر آر اسٹل 1500 گیس لیمپس ان لنڈن. آج کے دور میں بھی, اسٹل سے مراد بھی, 1500 گیس لیمپس لنڈن میں موجود ہیں. 5 people are employed to operate them. 5 لوگوں کو مامور کیا گیا اس کام کے اوپر کہ وہ ان کو چلائیں. آپریٹ سے مراد ہے ان کو چلانا. They light them every evening and put them out every morning. وہ ان کو ہر شام کو جلاتے ہیں, light them every evening and put them out every morning, اور ان کو ہر صبح بجھا دیتے ہیں. These lights are carefully looked after because they are part of the city's history. ان لیمپس کو, these lights are carefully looked after, ان کا بہت خیال رکھا جاتا ہے. because, اس کی وجہ کیا ہے, they are part of the city's history, کیونکہ وہ شہر کی تاریخ کا ایک حصہ ہیں. Kensington Palace Gardens is the name of a long avenue in London. Kensington Palace Gardens لندن کے اندر ایک نام ہے, ایک بہت طویل سڑک کا یا ایک جگہ کا in London. It is lined with grand old buildings. It is lined سے مراد ہے اس میں قطار در قطار grand old buildings موجود ہیں. گرینڈ اولڈ بلڈنگ سے مراد ہے پرانی عمارتیں جو کہ انتہائی شاندار ہیں. اینڈ از لٹ انٹائرلی بائی گیس لیمپس, اور وہ جو ایوینیو ہے اور وہ جو سڑک ہے وہ لٹ انٹائرلی بائی گیس لیمپس سے مراد یہ ہے کہ وہ تمام کی تمام تر روشن ہے گیس لیمپس کی وجہ سے, جو کہ تاریخ کا حصہ ہے ان کی. There you can imagine, وہاں پر جا کے آپ تصور کر سکتے ہیں, what it would have been like, کہ وہ کیسا ہوگا in لندن میں ڈیورنگ دا ٹائمز آف چارلز ڈکنز, جس وقت میں چارلز ڈکنز لندن میں رہتا تھا. کیونکہ آپ وہاں پر جائیں گے, when you'll visit that avenue you'll find the gas lamps lit, and there you can imagine how that would have been like in the times of Charles Dickens. وہاں پہ جا کے آپ کو محسوس ہوگا کہ اس دور میں جب چارلز ڈکنز لندن میں موجود تھا تو اسٹریٹ لیمپس جو کہ گیس کی وجہ سے چلتے ہوں گے کیسا سما پیش کرتے ہوں گے. So we have ended our translation for today and we have completed this chapter. So we encourage you to stay safe and wash your hands frequently for more than 20 seconds, and
maintain good hygienic standards in your home and around wherever you go. And we hope that you stay safe, and we say goodbye to you, and we'll see you in the next series of lecture. Thank you very much.